टेंडाल्डा अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हिना अल्ताफ और मेरे साथ हैं मेरे बड़े भाई अली हैदर। अली भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मेरी बहन, क्या हाल चाल? मैं बिल्कुल ठीक ठाक माशाल्लाह। रोज़े पे रोज़ा गुजर रहा है, ईद आहिस्ता आहिस्ता करीब आ रही है, जी। तो उदासी भी है और एक्साइटमेंट भी है। दोनों चीज़ें साथ साथ चलनी चाहिए। बिल्कुल खुशी भी है क्योंकि रमज़ान मुबारक में हम जब रोज़े रखते हैं उसके बाद ईद आती है तो हम उसके लिए खुश तो होते ही हैं, लेकिन साथ साथ में दुख भी होता है कि ऐसा रमज़ान जिसके अंदर हम पहले इंतज़ार भी कर रहे होते हैं कि अपने जो रहमत का अशरा आएगा, फिर मग़फ़िरत का अशरा आएगा, फिर उसके बाद जहन्नुम से निजात का अशरा जो है वो भी हमने ऑलमोस्ट तकरीबन गुजार ही दिया है। तो आज 28वां रोज़ा यानी कि 30 अप्रैल हो चुका है 2022, 1443 सने हिजरी है। और यकीनन जिस तरह भी हिना ने बताया, इतनी तेज़ी से ये टाइम गुजर रहा है, हमें यकीन बिल्कुल नहीं आ रहा, लेकिन साथ साथ में दुख के साथ साथ खुशी भी है क्योंकि हर साल रमज़ान मुबारक आते हैं और हमने थोड़ी बहुत इबादत इतनी कर ली होती हैं, ताख़रातें भी हमें मिल चुकी हुई होती हैं और दिलों को भी हमने साफ़ कर लिया होता है। जो ज़ंग लग गया होता है वो हमने थोड़ा साफ़ कर लिया होता है। हम कोशिश करते हैं कि 11 महीने वो जो ज़ंग निकल चुका है उसको दोबारा नहीं उसके ऊपर लगने बिल्कुल। दें। और ईद अल्लाह की तरफ से तोहफ़ा है, तो बेशक। उसको खूबसूरती से मनाना चाहिए है। नए लिबास पहने, नए नहीं पहन सकते तो साफ़ सुथरे लिबास पहने, तैयार हों और इस ईद के तोहफ़े को जो अल्लाह की तरफ से उसको वेलकम करें। आज हम ट्रांसमिशन में बहुत मुनफरिद और दिलचस्प टॉपिक्स पे बात करने वाले हैं। हम बात करने वाले हैं ऐसे टॉपिक के बारे में जिसके बारे में आई एम श्योर बहुत सारे नौजवान बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे, जो कि है इस्लाम और साइंस। हम इन दोनों चीज़ों के बारे में आज बात करने वाले हैं। यकीनन कुरान और साइंस हमारा आज टॉपिक होगा। इसके अलावा हमारा जो पैनल होता है वो भी आप जानते ही, हमारे साथ उम्मे राहिल साहिबा होती हैं, आगा अब्बास साहब होते हैं, आज हमारे साथ डॉक्टर महरीन भी होंगी। लेकिन इस वक्त हमारे साथ जो पैनल में मौजूद हैं एक बहुत ही अजीम शायर मौजूद हैं और बेहतरीन इंसान हैं। उनको मैं बज़ाते खुद जानता हूँ क्योंकि ह्यूस्टन से ख़ास तौर पे तशरीफ़ लेकर आए हैं और नात ख्वाह हैं। आज हम उनका भी तारुफ आपसे करा दें। सैयद अयाज़ मुफ्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप अयाज़ साहब, खैरियत से हैं? इट्स अ ग्रेट ऑनर। इट्स अ ग्रेट ऑनर जी, हमें हमारे लिए। कि अल्लाह ताला की तरफ से आपकी दिल से जो बात निकलती है असर रखती है। ह्यूस्टन में मैंने इनसे कहा कि इंशाल्लाह जल्दी आपसे किसी नात की महफिल में मुलाकात होगी। माशाल्लाह। और आज देखिए आपके सामने ही बैठा हुआ हूँ। हमारी वो खुशनसीबी कबूलियत का है वक्त और था। क्या। बिल्कुल हमारी खुशनसीबी है कि इस रमज़ान मुबारक में आपके साथ हमें मौका मिल रहा है कि हम आपसे कुछ कलाम भी यकीनन सुन पाएंगे, कुछ बिल्कुल। और बातें मैं भी कर सोच रही पाएंगे। हूँ अली भाई कि अगर माशाल्लाह माशाल्लाह इतना लंबा सफ़र तय करके ऑल द वे ह्यूस्टन से आए हैं, जी। तो मुझे लगता है कि हमें देर नहीं करनी चाहिए और एक कलाम सुनना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल जी, अकीदत के फूल निछावर करेंगे हमारे बहुत ही बेहतरीन शायर और नात ख़्वाह, ख़ास तौर पे ह्यूस्टन से आए हुए हैं। जो ह्यूस्टन वाले हमारे देख रहे हैं वो इस वक्त देख रहे होंगे कि ये क्या कराची वाले जो हैं वो एक एक करके जो है हमारे ह्यूस्टन वाले यहाँ पे लेके जा रहे हैं, लेकिन ये कि पाकिस्तान तो हमारा ही है, तो इसलिए हमारे एक एक चप्पे से जहाँ से भी लोग आते हैं हमारे दिलो जान से बहुत करीब होते हैं। आज अयाज़ भाई। अली भाई, ये जो नात खानी है मुझे महद से अपनी वालिदा से मिली है। अल्लाह ताला उन्हें की रहमत करे। इलाही आमीन। और जो शायरी है वो मुझे अपने वालिद से मिली है, जो कि सागर सिद्दीकी के हमदम थे लाहौर में। और बड़े उनकी किताबें मुरक्का उर्दू पंजाब में शामिल थी, उनका कलाम उसमें शामिल था। और हमारा ये जो सेगमेंट है इसके अंदर हमारे पैनल हमारे साथ है, हमारी फैमिली हमारे साथ है, जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ। तो जी हाँ, हमारे साथ हैं आगा अब्बास साहब जो कि तिब्बे नबवी रिसर्च स्कॉलर हैं, फिर हमारे साथ हैं डॉक्टर उम्मे राहिल जो कि हर्बलिस्ट हैं, एंड देन वी हैव डॉक्टर महरीन जो कि एक स्पेशलाइज्ड डेंटिस्ट हैं। तो इनसे गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले मैं चाहूँगी कि मैं डॉक्टर महरीन की तरफ बढ़ूँ। डॉक्टर महरीन, हम देखते हैं कि बच्चों के दांतों के आजकल बड़े मसाइल हैं। हम बड़े कम बच्चे देखते हैं जिनके दांत साफ़ हैं, कीड़े नहीं लगे हुए, कैविटी नहीं है। तो सबसे पहले तो वजह क्या है कि बच्चों के दांतों में इतनी जल्दी कीड़ा लग जाता है? दूसरा, इसको प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, बच्चों के दांतों में मैं बच्चों की जो एज है उसके हिसाब से कैटेगराइज करूँगी कि कुछ बच्चे होते हैं मतलब 1 साल से लेकर 5 साल तक एक ग्रुप हमने रखा है और एक 5 से 10 साल। तो जो अगर हम बात करें कि 1 से 5 साल तक के बच्चों के मसले मसाइल अलग होते हैं, ठीक है, और इसी तरह 5 से 10 साल तक के बच्चों के मसले मसाइल अलग होते हैं। सबसे कॉमन मसला जो होता है वो दांतों में कीड़ा लगना, यानी कि काले होने शुरू हो जाते हैं दांत,
اس کے بعد جو ہے ان کو پین ہوتا ہے، پھر پیرنٹس لے کر آتے ہیں ان کو ہمارے پاس. تو اس وقت یہ ہوتا ہے کہ ہم ان کو پریونشن بتاتے ہیں تھوڑا سا، اور ان کی ٹریٹمنٹ بھی کرتے ہیں. تو اب یہ ہے کہ جو ایک دم جو پیرنٹس بیچارے پریشان ہو کر آتے ہیں کہ کیڑا لگ گیا ہے، اور کیڑا ایسا لگا ہے کہ جناب ہمیں پتہ ہی نہیں چلا، راتوں رات لگ گیا. بچہ تو کچھ ایسا کھاتا ہی نہیں ہے، اس طرح سے کمپلین لے کر آتے ہیں. تو جب ہم ہسٹری کھولتے ہیں تو اس میں پتہ لگتا ہے کہ وہ رات کو بچہ جو ہے فیڈر لے کے سو رہا ہوتا ہے اکثر. اچھا. یا پھر اس کو بہت ساری شوگر جیسے جو مشروبات ہوتے ہیں وہ بہت پلائے جا رہے ہوتے ہیں، جیسے لال پیلے نیلے شربت جو ہوتے ہیں، کولا ڈرنکس ہوتی ہیں، وہ چھوٹے بچے کیونکہ پسند کرتے ہیں ان کو دے دیا جاتا ہے. تو اس وقت پھر یہ باتیں کھلتی ہیں اور پتہ لگتا ہے کہ یہ وجہ کیا ہے اس کی. تو وہ ہسٹری سے ہی پتہ لگتا ہے. اگر چھوٹے بچے ہیں اور ان کو وہ ایک دیکھا ہے، وہ ٹیدر ایک دیتے ہیں کہ بچہ رو رہا ہے یا اس کے شاید جب دانت نکل رہے ہوتے ہیں، وہ دینا صحیح ہے؟ اچھا، وہ بہت چھوٹے بچے ہوتے ہیں، جیسے 4-5 مہینے کے وہ بچے ہوتے ہیں اکثر، جن کے دانت نکلنا شروع ہوتے ہیں. تو ٹیدر دیا جاتا ہے تاکہ ان کا جو گم ہے وہ سافٹ ہو. صحیح ہے. تو اس کے لیے دیا جاتا ہے، لیکن اس سے ہوتا کیا ہے کہ وہ صفائی اگر نہ کریں مدر اس کی، اور وہ بچہ یوز کرتا رہے، تو اس سے پھر اور اس کو مسئلے مسائل شروع ہو جاتے ہیں. صحیح ہے. اور دوسری چیز ایک اور یہ کہ آج کل لوگ ایک تو دانتوں کا خیال ویسے بھی نہیں رکھتے، تو میں چاہوں گی کہ پلیز بچوں کو بچپن سے عادت ڈالیں کہ صبح اٹھتے ہی انہوں نے ٹیتھ برش کرنا ہے اور رات میں سونے سے پہلے بھی انہوں نے ٹیتھ برش کرنا ہے. آئی تھنک ڈاکٹر یہ چھوٹی سی ہیبٹ سے ہی کافی سارے بچوں کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. پیرنٹس اگر صحیح سے موٹیویٹ کریں پیار محبت سے بچوں کو، اپنے ساتھ کھڑا کر کے برشنگ کروائیں، ان کو بتائیں کھیل ہی کھیل میں. آج کل تو یوٹیوب پہ بھی بہت ساری ویڈیوز ایسی ہیں جس میں جو ہے وہ ڈینٹسٹ کے بارے میں، اور وہ جو برشنگ ٹیکنیکس ہے، برش کرنا، ہیبٹس اپنی صحیح رکھنا، اس کے لیے بہت ویڈیوز اویلیبل ہیں. تو وہ اگر لگا دیں نا، بچے خود بخود کیئر کرنے لگتے ہیں کھیل. بالکل جی، ان کو کوئی نہ کوئی انعام کی طرف لگا دیں کہ اگر وہ یہ کریں گے، ریوارڈ دیں ان کو، تو فوراً ہی یوز ٹو ہو جائیں گے. میرا ڈاکٹر ام راحیل صاحبہ آپ سے ایک بہت جرنل سوال ہے، اور بہت سارے لوگ کرتے ہیں، اسی لیے میں یہ سوال آپ سے پہلے بھی ایک بار کر چکا ہوں، لیکن ابھی پھر میں یہ سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں. بال گرنے کی بیسک وجہ کیا ہے اور کس طرح ہم پریونٹ کر سکتے ہیں؟ کیونکہ بہت ینگ ایج میں بھی یہ چیز دیکھنے کو مل رہی ہے، اور صرف خواتین میں نہیں ہے، بچوں میں بھی ہے، بڑوں میں بھی ہے. بہت ینگ ایج میں لوگوں کے بال جا رہے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ کھارا پانی، بورنگ کا پانی ہے تو وہ بہت بیسک، مطلب مین ریزن وہ ہے اگر چھوٹے بچوں کے بال جا رہے ہیں. دوسرا ڈائٹ کا پراپر نہ ہونا، اس لیے کہ بچہ جو ہے بہت لمیٹڈ چیزیں کھانے پہ آ گیا. آج کا جو بچہ بہت لمیٹڈ چیزیں کھاتا ہے، اس کو کوئی ایک ہی چیز چاہیے، اس نے کوئی فروٹس نہیں بچہ ٹیسٹ بھی نہیں کیے، سبزیاں بھی نہیں کھاتے ہیں، تو ان کی باڈی کے اندر وائٹامنس کی ڈیفیشینسی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے بال گر رہے ہوتے ہیں. باڈی کے اندر آپ کے اگر آئرن کم ہے تو بال گرے گا، یہ سب سے مین چیز ہے. وائٹامن ڈی کی ڈیفیشینسی ہے تو بال گریں گے. یہ دو چیزیں لازمی چیک کرنی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ہائیجین کا خیال بھی رکھنا. چلو گرمی میں تو پھر بھی لوگ نہا لیتے ہیں، شیمپو کر لیتے ہیں، یا پھر جیسے کراچی جیسے شہر میں پانی ہی نہیں ہے تو وہ کہتے ہیں آپ کتنی دفعہ بال دھوئیں گے. لیکن موسم جب چینج ہوتا ہے تو ہوتا ہے کہ تیل لگایا ہے اور 2-3 دن اس کو لگا رہنے دیا ہے، وہ بالوں کی جڑوں کو کھوکھلا کر دیتا ہے، وہ بالکل جڑیں ویک ہو جاتی ہیں اور پھر بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ کچھ بیسک چیز ہے جس کی احتیاط کرنی ہے. پہلی چیز، ہفتے میں 2 سے 3 بار شیمپو ماسٹ ہے. ڈیلی شیمپو بھی نقصان دہ اور نہ کرنا بھی نقصان دہ، لیکن ٹوائس یا تھرائس اے ویک شیمپو بہت ضروری ہے. اور سلفیٹ فری شیمپو، جس کو ہم کہتے ہیں بورنگ کا پانی تو ہم کہہ رہے ہیں، لیکن وہ شیمپو یوز کریں جس میں آلریڈی نمک ڈلا ہوا ہے، تو پھر آپ کے بال تو ویسے ڈیمیج ہوں گے. اچھا، نمک سے دور رہنا ہے. نمک سے دور رہنا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے بالوں میں آپ کے سرکولیشن پراپر ہونی چاہیے، کہ آپ نے جو ووڈن کام ہوتا ہے، کنگا ہوتا ہے لکڑی والا، اچھے والا برش جو ہے، لوہے والا نہیں، لکڑی کا ہونا چاہیے. اور وہ اس سے روزانہ 4 سے 5 منٹ کی برشنگ کرنی ہے، مطلب برش لازمی کرنا ہے تاکہ آپ کے اسکیلپ کا جو ہے سرکولیشن ہو جائے. اور اگر وہ بلڈ رک رہا ہے، پراپر سرکولیشن نہیں ہے، ڈینڈرف بن رہی ہے، تو وہ نہیں بنے گی. اور ڈینڈرف کی وجہ سے جو بال گرتے ہیں کہ پور سرکولیشن ہے، ڈینڈرف بن گئی ہے، اور پھر اس کی وجہ سے بال ڈیڈ ہو کے گر رہا ہے، تو وہ چیز اس سے پہلے آپ اسٹیج پہ بچ جائیں گے. دین اس کے بعد آتا ہے کہ اگر پھر بھی نہیں کنٹرول ہو رہا تو آپ نے وائٹامن ڈی چیک کرانا ہے، آپ نے آئرن لیول چیک کرانا ہے، اور اپنی ڈائٹ کو بہتر کرنا ہے.
सही। जी। और तेल जो है वो बहुत सारी लंबा लगा के information नहीं है। रखें। कभी भी नहीं लगा के रखना। देखिए बहुत से डॉक्टर कहते हैं तेल लगाना ही नहीं, तेल लगाना चाहिए, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है, लेकिन तेल लगा के 2 दिन भूलना नहीं है। ठीक है, 2-3 अच्छा, घंटे लेकिन 4 घंटे। डॉक्टर कितना मैक्स कितना टाइम है, कितने स्पैन में आपको धो देना चाहिए तेल? देखिए अगर पूरी रात है तो कोई मुज़ायका नहीं, लेकिन शदीद गर्मी है और आपको लगता है कि लाइट का भी मसला, 2 घंटे बहुत है। अच्छा। 2 घंटे ये बहुत डिपेंड करता है कि किस टेम्परेचर में भी Yes, लगाया जा रहा बिल्कुल। है। ओके, ये तो मुझे लगता है बड़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है। अब हम चलते हैं आगा अब्बास साहब की तरफ, और बड़ी ही कॉमन एक चीज़ है, वो है छींक आना, नज़ला ज़ुकाम होना, और एक होता है कि फ्लू वाला नज़ला ज़ुकाम होना, और एक होता है कि बहुत सारे लोगों को अलग अलग तरह की एलर्जीज़ होती हैं। हवा के अंदर कुछ होता है, कुछ खा लेते हैं, कुछ पी लेते हैं, कुछ इस्तेमाल कर लेते हैं। छींकें आना अगर शुरू हो जाए तो वो ख़त्म नहीं होती, नाक बहना अगर शुरू हो जाए तो वो ख़त्म नहीं होती। तो आगा अब्बास साहब, एक तो ये जो छींकों का सिलसिला है फ्लू के अलावा, वो किस वजह से होता है और इसको हम रोकने के लिए क्या कर सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हम्द व सताइश उस अल्लाह के लिए है कि जिसके सिवा कोई दूसरा खुदा नहीं है, और लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर और उनके असहाब पर। देखिए बेटे, एक छींक अगर आती है तो वो ज़ुकाम की वजह से होती है, और एक से ज़ायद अगर छींकें आती हैं तो वो एलर्जी की वजह से होती हैं। अब मैं आपको सबसे पहले तो ज़ुकाम को रोकने का एक नुस्खा बताता हूँ, जिससे ज़ुकाम हमारे नुस्खों में फ़ौरन रुक जाया करता है। पहले तो कोशिश करें कि ज़ुकाम को 1 से 2 दिन 3 दिन होने दें, लेकिन अगर बर्दाश्त नहीं हो रहा है और ऑफ़िस जाना ज़रूरी है, वहाँ पर कोई टेंशन हो रही है ज़ुकाम की वजह से, तो फिर मजबूरी है तो उसको आप रोक सकते हैं। वरना कोशिश करें 1-2 दिन बह जाए ज़ुकाम, क्योंकि ये दिमाग के फुजलात होते हैं जो नाक के ज़रिए से गिरते हैं। अच्छा, आप देखिए 2 कप पानी स्टील के भगोने में चढ़ाइए, उसमें थोड़ी सी अदरक के 2 पीस, इतने 1-1 इंच के चॉप कीजिए, उसको उबलने रख दीजिए। फिर उसमें आप थोड़ी सी दालचीनी के 2 पीस वो भी डालें, वो भी उबलने रख दें। फिर उसके बाद 3 से 4 लौंगे, अगर सर्दी का सीज़न है तो 3 से 4 लौंगे, गर्मी का सीज़न है तो सिर्फ 2 लौंगे, आप वो भी उबलने दें। जब ये 1 कप रह जाए तो इसको छान कर उतारिए, और इसमें आप थोड़ा सा शहद मिलाइए और इसको पी लीजिए। दिन भर में 1 मरतबा पीना है। इससे नज़ला 1 घंटे के अंदर, आधे घंटे के अंदर स्टॉप होना शुरू हो जाता है। लेकिन मैं फिर कहूँगा पहले थोड़ा सा बहने दिया जाए तो अच्छा है। दूसरी एक तरकीब और अच्छी है जिससे कि आप आहिस्ता आहिस्ता रोक सकते हैं। वो तरकीब ये है कि एक चमचा कलौंजी स्टील के भगोने में 500 ml पानी हो या 700 ml पानी हो, एक स्टील के भगोने में डालने के बाद 1 चमचा कलौंजी उबलने दीजिए पानी में, और उसमें 1 टेबल स्पून के करीब कुंदर गोंद होती है एक खारदार दरख्त की, कुंदर और कलौंजी को उबलने दीजिए और उसकी स्टीम लीजिए। उसकी स्टीम जब लेते हैं, इससे भी नज़ला ज़ुकाम दोनों, नज़ला जो है जो हलक के अंदर गिरता है उसको नज़ला कहा जाता है, और जो नाक से बाहर गिरता है उसको ज़ुकाम कहा जाता है। दोनों चीज़ों में फ़र्क है। बहुत बहुत शुक्रिया ये क्लियर करने का कि नज़ला अलग है और ज़ुकाम अलग है। नज़ला ज़ुकाम, अच्छा, दोनों चीज़ें एक जैसी नहीं है। और ज़ुकाम के लिए रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़ुकाम खुदा के लश्करों में से एक लश्कर है। अगर आपको ज़ुकाम हो गया तो समझ लें अल्लाह की इनायत है आपके ऊपर। अल्लाह जब किसी अपने बंदे का ख़ुद इलाज करना चाहता है तो 2 तरीके से करता है, या तो उस पर ज़ुकाम को वारिद कर देता है, ज़ुकाम भेज देता है, या फिर उसके जिस्म से फुंसियाँ निकलना शुरू होती हैं। अगर फुंसियाँ भी निकलना शुरू हों तो याद रखिए जिस्म के फासिद मादे उन फुंसियों के ज़रिए से बाहर की जानिब अल्लाह निकाल रहा है। अल्लाह अपने बंदे का ख़ुद ट्रीटमेंट कर रहा है, दोनों तरीके से करता है। इसके अलावा कभी भी अगर ज़ुकाम हो जाए तो कोशिश की जाए जब भी छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन लाजमी पढ़े जाए, क्योंकि एक छींक आने का मतलब है कि 7 दिन तक मौत से अमान है। 7 दिन तक उस शख्स पर मौत वारिद नहीं हो सकती, मौत नहीं आ सकती जिसको एक बार अल्लाह ने छींक दी। इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने का हुक्म है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। डॉक्टर महरीन, आपसे मैं एक सवाल करना चाहूँगा कि कुछ बच्चों के दांत टेढ़े निकलते हैं, और
یہ کیا کسی بچوں کی یہ جو وہ کوئی جیسے چسنی لے لیتے ہیں یا اس طرح کی کوئی چیز اس کی وجہ سے ہے، یا بچے کوئی ایسی زبان لگاتے ہیں تالو میں، یا کوئی پریکٹس ایسی ہے جس کی وجہ سے، یا وہ انگلی یا انگوٹھا چوستے ہیں؟ بہت ساری متس ہیں، بہت سارے سوالات ہیں. کیسے بچوں کو بچایا جا سکتا ہے؟ کیونکہ وہ ایج ایسی ہوتی ہے آپ بچوں کو زیادہ روک نہیں سکتے. بچوں کے جب دانت نکلنا شروع ہوتے ہیں 6 سال کے بعد، پکے دانت جب آنے شروع ہوتے ہیں، تو ایک تو نیچرل پروسیس یہ ہے کہ وہ تھوڑے سے ٹیڑھے ہی آتے ہیں. اچھا، ٹھیک ہے، اس سے کوئی زبان لگانا یا اس طرح سے کوئی ہونا، یہ مطلب متس ہیں یہ سارے. متس ہیں، ٹھیک. یہ ایک نیچرل طریقے سے ہی ٹیڑھے آتے ہیں، پھر بعد میں وہ سیدھے ہو جاتے ہیں. اور کچھ بچوں کے دانت ٹیڑھے ہی ہو جاتے ہیں، مطلب وہ جب باہر آتے ہیں وہ ٹیڑھے ہی ہوتے ہیں. اس کے پھر دوسرے کازز یہ ہوتے ہیں کہ یا تو وہ گرتے ہیں، بچپن میں کوئی چوٹ لگتی ہے، اس کی وجہ سے بھی وہ ٹراما کی وجہ سے ہو جاتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ کچھ ان کے کنجینٹلی ٹیڑھے ہی ہوتے ہیں وہ بھی، لیکن بعد میں 8 سال کے بعد اس کو ہم کہتے ہیں کہ ہاں یہ ٹیڑھا ہے، اب اس کا ٹریٹمنٹ کروائیں. صحیح. تو جب آ رہے ہوتے ہیں اس وقت آپ اتنا بادر نہیں ہو. ٹھیک ہے. جب تھوڑا ٹائم گزر جائے، جب دانت آپ کے بچوں کے پراپر طریقے سے باہر آ جائیں، تو اس وقت پھر آپ نوٹس کرنا شروع کریں. ڈینٹسٹ کے پاس آپ جائیں، وزٹ کریں. وہ بریسلیٹس وغیرہ لگتے ہیں اگر زیادہ ٹیڑھے ہو جائیں تو؟ نہیں، بریسز سے پہلے جو ہے وہ ہم کچھ اور چیزیں دیتے ہیں بچوں کو، تاکہ وہاں تک نہ پہنچے. تاکہ وہاں تک نہ پہنچے. کچھ ایسے اپلائنسز ہوتے ہیں، وہ گروئنگ اپلائنسز ہوتے ہیں جو ڈیورنگ گروتھ بچوں کے جب دانت گرو کر رہے ہوتے ہیں اس وقت لگائے جاتے ہیں. تو اس سے بھی مسئلہ آدھا حل ہو جاتا ہے، تو ضرورت نہیں پڑتی کہ بریسز لگائیں. ٹھیک. ڈاکٹر عمیر راحیل سے سوال پوچھتے ہیں کہ آج کل لوگوں کی، بلکہ آج کل کیا جو کہ ہمیشہ سے ہی چلتا ہوا آ رہا ہے، بہت سارے لوگ ہیں جن کے ناخن بہت ویک ہوتے ہیں. ناخن سے کیلشیم کی بھی کمی بہت سارے لوگوں کی پتہ چل رہی ہوتی ہے. تو اس کو کیسے روک سکتے ہیں؟ اور بہت سارے لوگوں کو نیل بائٹنگ کی بھی ایک بہت بری عادت ہوتی ہے، وہ بھی کیسے روک سکتے ہیں؟ بالکل، یہ دونوں چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے. اچھا، ناخن جو ویک ہے، ابھی ہم نے جو بات کی تھی بالوں کی، ابھی بریک میں بھی ہم بات کر رہے تھے کہ بال ہو گئے، آپ کے دانت ہو گئے یا نیلز ہو گئے، ان تینوں کی ڈیفیشینسی سیم ہے. لائک آپ کا آئرن کی ڈیفیشینسی ہے، وائٹامن ڈی ہے، کیلشیم ہے. اچھا ہوتا ہے کہ وائٹ اسپاٹ آتا ہے، کہتے ہیں جی کیلشیم کی کمی ہے تو سفید دھبے آ گئے. لیکن اگر اس کی اسٹڈی کریں، صرف نیلز کی اگر ہم نیچروپیتھی میں اس کی اسٹڈی کریں، تو ناخن کے اوپر جو ڈفرینٹ مارکس ہوتے ہیں، یا مون بنا ہوتا ہے، ہاف مون بنا ہوا ہے، فل مون ہے، یا ڈفرینٹ کلرز ہوتے ہیں، یہ ڈفرینٹ باڈی کی جو بیماریاں ہوتی ہیں اس کو ہائی لائٹ کرتا ہے. مطلب ہر چیز سے پتہ چل سکتی ہے کہ جی آپ کے کڈنی کا ایشو آ رہا ہے، آپ کے بلڈ میں کوئی ایشو ہے، آپ کے لیور کا کوئی ایشو ہے، یا کیلشیم کی کوئی ڈیفیشینسی ہے، یا کوئی اور مسئلہ ہے. تو وہ پوری ایک سائنس ہے، پوری ایک اسٹڈی ہے جو اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. لیکن اگر ناخن بہت ویک ہو رہے ہیں، پہلی چیز کیلشیم ہے اور وائٹامن ڈی، یہ دو چیزیں ساتھ جڑی ہوئی ہیں. ان دونوں کی اگر پراپر آپ کے جیسے کہنا ہے مقدار باڈی کے اندر موجود ہے، تو آپ کا نیل جو ہے کبھی بالکل ایک دم ٹوٹے گا نہیں. اچھا، اس کے علاوہ اس کے لیے کرنا کیا ہے آپ نے؟ وہی آپ نے کیلشیم کا انٹیک بڑھانا ہے، لیکن آرٹیفیشیل انٹیک بہت زیادہ کیلشیم کا نہیں لینا، وہ کڈنی کے لیے نقصان دہ. کیا ہوتا ہے کہ ایکسٹرا صرف کیلشیم کھانا شروع کر دیا، اس کی ایک ڈوز ہوتی ہے جو ڈاکٹر آپ کو ریکمینڈ کرے گا. اگر اس سے زیادہ آپ ایکسیڈ کریں گے تو وہ کڈنی کے لیے نقصان دہ. تو ڈاکٹر سے آپ نے کنسلٹ کر کے اپنی کیلشیم کو انٹیک اوور دی کاؤنٹر کبھی بھی نہیں کرنا ہے. اور وائٹامن ڈی کے لیے آپ کو وہی مارننگ واک بھی چاہیے، تھوڑی سی دھوپ بھی چاہیے، وائٹامن اے بھی چاہیے. دین پھر آپ کی باڈی جو ہے خود وائٹامن ڈی جو ہے پروڈیوس کر رہی ہوتی ہے. اور موسلی سفید ہو گیا، ازگن ناگوری، دہی ہے، یہ تمام چیزیں بہت امپورٹنٹ ہے وائٹامن ڈی کو پورا کرنے کے لیے. نیل بائٹنگ جو ہے، ہم کہتے ہیں کہ بچہ ناخن کیوں چبا رہا ہے، صرف بچے نہیں بڑے بھی چباتے ہیں. یہ کوئی بیماری نہیں ہے، اس کو ہم سائیکولوجیکل لے کے چلیں گے. کوئی پرابلم ہوتی ہے جس کی وجہ سے بندہ پریشان ہو کے ناخن چباتا ہے، یہ بیماری نہیں. آپ کے ذہن میں کوئی چیز چل رہی ہے، کوئی خوف ہے، کوئی فوبیا ہے، کوئی چیز پریشان کر رہی ہے، تو بچے کو اس کو چھڑانے کی کوشش نہ کریں، اس کی تہہ تک پہنچے. اچھا، کہ وہ کیا وجہ ہے جو اس کو اتنا پریشان کر رہی ہے کہ وہ پریشان ہو کے اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، بڑا بھی تو وہ بے خیالی میں جو اپنے نیل سے یعنی کہ یہ صرف ایک ایسی عادت نہیں ہے، اس کا کوئی انڈر لائن ایشو ہے. جیسے کہتے ہیں ہم بیڈ ویٹنگ کرتے ہیں، بچے رات کو بستر گیلا کر دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں بچوں کو عادت ہو گئی. لیکن اس کے پیچھے بھی ریزن ہے. جب تک آپ بچے کو ٹائم نہیں دیں گے اور آپ اس کو جانیں گے نہیں اس کا ریزن کیا ہے. تو نیل بائٹنگ بھی وہی ہوتا ہے کہ اس کو صرف یہ نہ سوچے کہ کچھ کڑوی چیز لگا دو، ڈانٹ دو، مار دو، ایسا کچھ بھی نہیں کرنا. بچے کو ٹائم دینا ہے اور اس چیز کو نکالنے کو اس بچے کو پرابلم کیا ہے. ٹھیک ہے، زبردست جی، بالکل. آغا صاحب، الرجی کے بارے میں بہت سارے سوالات آ رہے ہوتے ہیں. یہ ڈفرینٹ
मौसम में भी हो रही होती है और सर्दी में डिफरेंट है, गर्मी में अलग हो रही होती है। कुछ कभी वो पोलन का मसला होता है, कोई अगर कोई ऐसे फूल निकल रहे हैं या कोई ऐसा सब्ज़ा है, ख़ज़ां है, बहार है, अलग अलग तरह की एलर्जी है। किस तरह इसका बचाव मुमकिन है? जी हाँ, आपने दुरुस्त फरमाया। देखिए, पोलन एलर्जी का भी मसला है, लेकिन पाकिस्तान में तो ये ज़रा मसला कम है, इंग्लैंड में बहुत ज़्यादा है। जी। अच्छा, पूरे साल भी लोगों को एलर्जी रहती है। ज़रा मौसम चेंज हुआ या ज़रा एसी वाले रूम से निकलकर, एसी से निकल के बाहर गर्मी के अंदर आते हैं, धूप में आते हैं, तो फ़ौरन छींकें शुरू हो जाती हैं। सर्दी के सीज़न में अगर कोई एलर्जी के नज़ले और ज़ुकाम से बचना चाहे तो अहादीस में मिलता है कि उसको चाहिए कि 3 दिन तक रोज़ाना सुबह दोपहर शाम थोड़ा थोड़ा शहद अगर चाट ले तो उसको उस सर्दी के अंदर एलर्जी वाला ज़ुकाम या नज़ला नहीं होगा। अच्छा, जिन लोगों को गर्मियों के एलर्जी के नज़ले से और ज़ुकाम से महफूज रहना चाहते हैं, उनको चाहिए कि धूप से बचें। धूप से जिस हद तक बचेंगे वो नज़ले ज़ुकाम से भी महफूज रहेंगे। अच्छा, अब जिन लोगों को पूरे साल रहता है मुख्तलिफ़ औक़ात के अंदर, मैं उनके लिए अर्ज़ करूँगा कि उनको चाहिए कि 1 कप दूध, फ्रेश मिल्क, चाहे गाय का हो, चाहे भैंस का हो, चाहे बकरी का दूध हो, फ्रेश मिल्क हो, 1 गिलास, और स्टील के भगोने में, एल्युमिनियम में बिल्कुल भी नहीं, स्टील के भगोने में उसको बॉयल होने के लिए रख दें। जब वो एक जोश खा ले, एक जोश जब उसको आ जाए तो उसको आप 1 कप के अंदर या गिलास के अंदर या बर्तन के अंदर उंडेल लें। आप उंडेलने के बाद, मैं यहाँ रिपीट करूँगा इस बात को, उंडेलने के बाद आपने पाव चमचा यानी कि 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर का उसमें डालें और मिक्स कर लें। उसके बाद आपने 4 काली मिर्चें, गोल वाली 4 काली मिर्चें, जिसे स्याह फिलफिल भी कहते हैं, वो भी उसमें डालें। उसको कूटना नहीं है, पीसना नहीं है काली मिर्च को, बस ये राज है। उस काली मिर्च को भी उसके साथ हिला लें। हल्दी के जो सारे फ़ायदे हैं, अगर चूल्हे पे उबलते हुए हल्दी को डाला तो हल्दी के सारे फ़ायदे आपके डेड ख़त्म हो जाएंगे। हल्दी को, दूध को उतारने के बाद हल्दी मिक्स करें, और हल्दी को बचाने के लिए, हल्दी के फ़ायदे बचाने के लिए आपने 4 काली मिर्चें उसमें ऐड करना है। मिला के दिन भर में 1 दफ़ा पिएँ, 12 दिन तक पिएंगे, पूरे साल आप एलर्जी वाले ज़ुकाम नज़ले से महफूज। अच्छा डॉक्टर महरीन, जैसे कि अभी हम ब्रेसेस के हवाले से भी बात कर रहे थे, बहुत सारे लोग कहते हैं कि बच्चों के दांतों की ग्रोथ को कंट्रोल करने के लिए ब्रेसेस लगा दिए, लेकिन आपने ये भी कहा कि हम कोशिश करते हैं कि उस नौबत तक बात ना जाए। तो ब्रेसेस हम ब्रेसेस को प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं बेसिकली, कि ब्रेसेस तक बच्चों, और क्या ये तकलीफ दे प्रोसीजर है? क्योंकि देखने से तो बहुत तकलीफ दे लगता है मुझे। एक बात तो मैं ये बताऊंगी कि जो बच्चे छोटे होते हैं, जैसे 7 से 9 साल तक के बच्चे, हम उनको ब्रेसेस नहीं प्रिस्क्राइब करते। ओके। कुछ और मैंने बताया था आपको, अप्लायंसेस हम देते हैं जिससे कि उनकी ग्रोथ फैक्टर को कंट्रोल किया जाता है, और सिर्फ गाइडेंस दी जाती है डेंटल की कि वो सिर्फ स्मूथली निकलने में हेल्प करें। और जो उससे अगला एज ब्रैकेट है? अच्छा, अब 9 साल के बाद फिर बच्चों का स्क्रीनिंग किया जाता है, एक्सरे किया जाता है, उसमें देखा जाता है कि ये दांत टेढ़े क्यों हो रहे हैं, कॉजेस क्या हैं उसके। ठीक है। उसके बाद फिर कंक्लूजन की जाती है कि इनके कौन से अप्लायंसेस लगेंगे। ओके। ठीक है, तो ये एक प्रोसीजर होता है बाकायदा, ये पूरा स्क्रीनिंग और मॉनिटर किया जाता है। अब पेरेंट्स हमारे पास 7 साल की उम्र में बच्चे को लेकर आते हैं और कहते हैं कि ये टेढ़े दांत हो गए हैं इसके, और टेढ़े निकल रहे हैं, और ये ऐसे ना हो, ये टेढ़े ही रहे, आप इसको कुछ करें, इसका ट्रीटमेंट वगैरह। तो हम उनको सिर्फ काउंसलिंग करते हैं, उनको सेटिस्फाई करते हैं, उनको थोड़ा सा नॉलेज देते हैं कि अभी आप थोड़ा सा वेट करें, बच्चे के दांत जब प्रॉपर तरीके से आएंगे उसके बाद फिर हम इसकी ट्रीटमेंट करेंगे। अगर वो ना लाएं आपके पास, हाँ, अगर वो नहीं लाते और 9 साल के बाद भी अगर वो उसको छोड़ देते हैं तो फिर दांतों में कीड़ा लगने का जो होता है ना बच्चों के, बहुत फ्रीक्वेंट हो जाता है। ठीक है, वो यूं होता है कि जब दांत टेढ़े होते हैं तो फूड इम्पैक्शन होती है, तो फूड इम्पैक्शन से वहाँ पे बैक्टीरिया ग्रो करते हैं जिसकी वजह से कैविटी बनने लगती है बच्चों के दांत में। सही है। इसी तरह गम डिजीजेस होने लगती हैं। ये पूरा सीक्वेंस होता है जो चल रहा होता है। सही है। तो
تو اب یہ ہے کہ ہم ان کو یہ بتاتے ہیں کہ بھئی آپ بچوں کا چیک اپ کرائیں. اگر ان کے کیریز ہے، ڈینٹل کیریز جس کو کہ ڈکے کہتے ہیں یا کیڑا لگنا کہتے ہیں، اگر وہ ہے تو فوراً اس کی ٹریٹمنٹ لیں. ٹھیک ہے نا، یہ اس کو بڑھائیں نہیں. ٹھیک ہے. اور اگر ٹیڑھے دانت ہیں تو اس کو پھر ہم اس کے اکارڈنگلی مینیج کرتے ہیں بائی دا ٹائم. صحیح ہے. ٹھیک ہے. تو کوئی یہ جادو کی تو چھڑی نہیں ہے جو پھیر دیں اور وہ صحیح ہو جائے. بالکل تو صحیح اس بات میں ہے. بڑا Takes یہ time. کہ کاؤنسلنگ چاہیے ہوتی ہے، پیشنس چاہیے ہوتا ہے، کوآپریشن چاہیے ہوتی ہے. تو اگر آپ اپنے بچوں کا فیل کر رہے ہیں کہ بھئی یہ کوئی پرابلم ہے تو آپ ڈینٹسٹ کے پاس لے کے جائیں اور اس سے ڈائگنوز کروائیں. اس سے پھر وہ آپ کا پورا ٹریٹمنٹ پلان بنا کے دے گا آپ کو. صحیح ہے. اس کے اکارڈنگ چلیں. ٹھیک ہے. ٹیکس ٹائم اور پیشنس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. یقیناً یقیناً. اگر میں چھوٹا سا سوال ویسے نہیں ہے لیکن میرے ذہن میں آیا ہے، کیونکہ یہ جو ہماری اسمائل ہوتی ہے خوبصورتی کا ایک بہت بڑا ضامن سمجھی جاتی ہے. عمیر عادل صاحبہ، اگر آپ سے پوچھوں کہ کوئی چھوٹا ایسا ٹپ ایسا کہ جو ہم اگر کسی تقریب میں جا رہے ہیں یا کسی ایسی جگہ جا رہے ہیں، لمبے ٹریٹمنٹس نہیں کرائے اور 2-3-4 دن کا مارجن ہو آپ کے پاس، تو وہ کیا ایسی چیز ہے جس سے آپ اپنے دانت چمکا سکتے ہیں؟ اچھا، اس میں بہت ساری چیزیں ہم استعمال کر سکتے ہیں. وہ چیزیں استعمال کریں گے جو دانتوں کی اپنی جو نیچرل پالش ہے وہ خراب نہ ہو. اچھا، اس کے اندر جو سب سے آسان چیز ہے انار کا پھول، انار کا چھلکا، اور اس کے ساتھ تھوڑا سا ہم ایڈ کرتے کتھا. کتھا مطلب بھیگا ہوا نہیں ہوتا، ڈرائی کتھا جو مطلب بھگونے سے پہلے جو ہوتا ہے اس کا رنگ نہیں آتا ہے. اچھا، ٹھیک ہے. جو ہاں، مطلب سوکھا ہوا کتھا جو ہوتا ہے. اچھا، ان تینوں کا آپ نے پاؤڈر بنانا ہے اور اس کا سب سے بالکل اگر فائن جس چاہتے ہیں کہ چمک آ جائے، یہ برائٹنس آ جائے، تو اس کو تینوں کا جو پاؤڈر آپ نے بنایا ہے اس کو کیلے کے چھلکے کے اوپر لگا کے اس سے آپ نے رب کرنا ہے. اچھا، اچھی طرح سے ربنگ کرنی ہے اور اس کو پھر آپ نے جیسے برش کے ساتھ واش کر لینا. ایک تو چیز یہ ہو گئی. دوسرا، سرسوں کا تیل، اس میں نمک آپ ایڈ کریں. یہ بہت پرانا نسخہ چلا رہے ہیں لیکن اس میں تھوڑا سا بیکنگ پاؤڈر ایڈ کر لیں اور ذرا سا لیمن ایڈ کر لیں. صحیح ہے. 4 چیزیں ہو جائیں گی. پہلے زمانے میں صرف سرسوں کا تیل اور نمک ہوتا تھا لیکن ہم نے اس میں تھوڑا سا بیکنگ پاؤڈر یا میٹھا سوڈا اور لیمن جوس ڈالا. اچھا، وہ ڈال کے فوراً جھاگ بننا شروع ہو جائے گا اس لیے کہ وہ ایکٹیویٹ ہوتا ہے. اور دین اس کے بعد اس کو لگا کے اور ہلکا ہلکا برش کر لیں. بٹ میٹھا سوڈا یا جو بیکنگ سوڈا ہے وہ بہت زیادہ نہیں ڈالیں گے. اگر کسی کو سینسٹیویٹی ہے تو اس کے اندر جو ہے چھالے ہو سکتے ہیں یا اس کو ایچنگ ہو سکتی ہے. بہت تھوڑی سی مقدار ڈالیں گے، جس لائک 1 پنچ بہت ہوتی ہے. اس کو آپ نے برش کرنا ہے اور وہ دانت فوری طور پہ ایک دم سے چمکدار ہو جاتے ہیں. بہت زبردست.